तखीर तिलावत कलाम पाक वास्ते मैं दावत दियांगा ज़ीनतुल कुर्रा कारी मुकरी और शरम पाकिस्तान जनाब कारी अब्दुल मतीन शहीद साहिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल या इबादियल्लज़ीना अस्रफ़ू अला अन्फ़ुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह इन्नल्लाह यग़फ़िरुज़्ज़ुनूब जमीअन इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। वअनीबू इला रब्बिकुम वअस्लिमू लहू मिन क़ब्लि अन यअतियकुमुल अज़ाबु थुम्मा ला तुनसरून। वत्तबिऊ अहसन मा उन्ज़िल इलैकुम मिन रब्बिकुम मिन क़ब्लि अन यअतियकुमुल العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة
والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله
وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह जी। बड़े खूबसूरत अंदाज के अंदर कारी साहब माशाअल्लाह कुरान मजीद की तिलावत फरमा रहे सी। अल्लाह दे कोलों दुआ है कि अल्लाह इन्हां दी आवाज़ अंदर और बरकतां दा नुज़ूल फरमाए। दुनिया की किताबों में कुरान चमकता है, दुनिया की किताबों में कुरान चमकता है, कुरान में रब रहमान का फरमान चमकता है। बनाए जो इंसान तलावत कुरान को मामूल अपना, इंसानों में वो इंसान चमकता है। जिस तरह दोस्त अहबाब देख रहे हैं माशाअल्लाह स्टेज पे खतीब इब्ने खतीब खतीब पाकिस्तान और साडे मसलक दी जिंदजान हजरत मौलाना कारी सैफुल्लाह खालिद मुल्तानी आफ कबीर वाला इंशाअल्लाह इन्हां दा जानदार शानदार खिताब होने वाला है। ते कारी साहब का उन्वान है असली और जाली करंसी च फर्क की है। इन्हां दा उन्वान है असली और जाली करंसी विच फर्क की है। इन्हां तो बाद इंशाअल्लाह कारियुल कुरान कारी मोहम्मद यासीन बलोच साहब इंशाअल्लाह उन्हां दा उन्वान होएगा कि सीरतुन नबी कुरान दे 30 सिपारियां दे अंदर इंशाअल्लाह बयान फरमाएंगे। और उस तो बाद इंशाअल्लाह डॉक्टर अलामा प्रोफेसर अब्दुल रज़ाक साजिद साहब इंशाअल्लाह उन्हां दा उन्वान भी अज बा कमाल है। सवालात तेरे होंगे, जवाबात मेरे होंगे इंशाअल्लाह। उनका भी आज तारीखी खिताब होगा। तो आखिरी खिताब इंशाअल्लाह लामा नासिर मदनी साहब का होगा। मेरे चन्न ते मेरे मक्खन ते मेरी मलाई, इत्थे फिर सारा कुछ इंशाअल्लाह आके मलाई